लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीनी भाइयों और दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आपका इस्तकबाल है लाइव क्वेश्चन आंसर की इस टीम में। जैसा कि आप जानते हैं, इस टीम में हमारे साथ फजीलतुल शेख डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह मौजूद होते हैं और आप हमारे सवालों के जवाब देते हैं। तो आइए शेख को ऐड करते हैं और सवालों के सिलसिले को शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर। शेख, आपकी इजाज़त हो तो सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। हमारे साथ सबसे पहले हैं एहसान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे आप या और कोई लोग कहते हैं कि मतलब तौबा के लिए ज़रूरी है कि सच्चे दिल से तौबा करें और पूरे खुलूस के साथ तौबा करें। तो मान लीजिए ऐसे हम तौबा करते हैं तो आंसू नहीं आता, लेकिन अभी खुतबा होता है या ऐसे कोई तकरीर सुनता हूँ तो मेरे दिल से आंसू निकलने लगते हैं आंखों से, और एकदम दिल में दर्द और उचलन पैदा होता है कि हाँ यकीनन हमने बहुत बड़ा गुनाह किया, ऐसे जुर्म किया। तो क्या इस हालत में अल्लाह ताला गुनाह नहीं माफ करेगा? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए भाई, तौबा के लिए कुछ शर्तें हैं, जैसे कि आपने शुरू में बताया कि तौबा उसी वक्त कबूल होगी जब तौबा के अंदर वो शर्तें पाई जाएंगी, तभी तौबा कबूल होगी। बुनियादी तौर से जो शर्तें हैं वो मैं आपको मुख्तसर बता देता हूं, उसके बाद फिर आपके सवाल पर आता हूं आखिरी बात पर। पहली शर्त यह है कि तौबा में इखलास हो। इखलास का मतलब ये है कि आप वो तौबा अल्लाह के लिए कर रहे हैं, अल्लाह से डर के, अल्लाह की रजा और उसकी खुशनुदी के लिए कर रहे हैं, किसी अपने दुनियावी मकसद के लिए, किसी इंसान को खुश करने के लिए, किसी भी दुनियावी गरज से नहीं, बल्कि अल्लाह के लिए तौबा कर रहे हैं। तो ये इखलास का मतलब होता है। दूसरी शर्त यह है कि जो गुनाह आपने किया है और जिससे तौबा करना चाहते हैं, आपको उस पर शर्मिंदगी होनी चाहिए। आपको उस गुनाह पर शर्मिंदगी होनी चाहिए जो आपने किया है, दिल आपका शर्मिंदा हो। तीसरी शर्त यह है कि जो गुनाह आप कर रहे थे और जिससे आप तौबा कर रहे हैं, उस गुनाह से आप फौरन रुक जाएं। ऐसा नहीं कि तौबा भी करते जा रहे हैं और कंटिन्यू भी करते जा रहे हैं उसी गुनाह को, उस गुनाह से फौरन रुक जाइए। ये तीन शर्तें हुई। चौथी शर्त यह है कि उस गुनाह को मुस्तकबिल में ना करने का आपका अज़्म हो कि अब मैं ये गुनाह कभी नहीं करूंगा। ये मुकम्मल आपका अज़्म होना चाहिए तौबा करते वक्त। हो सकता है बाद में कमजोर पड़ के आप वो गुनाह फिर कर बैठे हैं, ये अलग बात है, लेकिन जिस वक्त तौबा कर रहे हैं उस वक्त मुकम्मल अज़्म होना चाहिए कि अब ये गुनाह दोबारा नहीं करूंगा। ये चार शर्तें हो गई। अगर उस गुनाह का ताल्लुक किसी बंदे के हक से है, आपने किसी का माल हड़प लिया है, गसब कर लिया है, किसी पर जुल्म करके, आप उसको वापस करें, ये भी तौबा की शर्त है। किसी इंसान के साथ आपने ज्यादती किया है, कोई माली हक नहीं, माली हक के अलावा कोई और ज्यादती किया है, किसी को गाली दिया है, गीबत की है, किसी को मारा है, तो इसके लिए उससे माफी मांगे। यानी अगर बंदे का हक है तो उस वक्त तक आपकी तौबा उस सिलसिले में कबूल नहीं होगी जब तक वो हक आप उसको वापस ना कर दे या वो जब तक आपको माफ ना कर दे। तो ये तौबा की शर्तें हैं। अब आपने जो कहा कि हम कोई खुतबा सुनते हैं तो हमारी आंखों से आंसू गिरने लगते हैं, तो तौबा के लिए आंसू गिरना शर्त नहीं है। हो सकता है एक इंसान तौबा करे, सच्चे दिल से तौबा करे, तौबा की जो शर्तें हैं उन तमाम शर्तों के साथ, उसके बावजूद भी उसको आंसू ना गिरे, तो आंसू गिरना ये तौबा के लिए शर्त नहीं है। और हो सकता है एक इंसान कोई बात सुन रहा है तो उसके आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, लेकिन तौबा की और जो दूसरी शर्तें हैं वो नहीं पाई जा रही हैं, वो आंसू सिर्फ वक्ती जज्बात की वजह से आ रहे हैं। तो आंसू गिरने से तौबा का ऐसा ताल्लुक नहीं है कि आंसू गिरा तभी तौबा कबूल है, या जो है आंसू नहीं गिरा तो तौबा कबूल नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। तौबा की वो शर्तें हैं जो मैंने अभी बयान की, और ये शर्तें जब पाई जाएंगी तो इंशाअल्लाह वो तौबा कबूल होगी। जज़ाकल्लाह खैर शेख। एहसान भाई, जवाब मिल गया आपको? जी जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।
بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. چلیے ہمارے اگلے گیسٹ ہیں عمران. السلام علیکم عمران بھائی, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم عمران بھائی. چلیں ہمارے اگلے گیسٹ کو لیتے ہیں, سید بھائی. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں. جی شیخ, ہمارا سوال یہ تھا کہ شیخ ہم نے ایک جگہ ٹیوشن کلاسز لگائی تھی تقریباً 3-4 سال پہلے. تو شیخ ان کا ہمارا مطلب یہ ہوا تھا کہ 1 لاکھ روپے میں مطلب پورا سلیبس کرا کر دینا, جو مطلب تقریباً 9-10 مہینے میں ہوتا ہے. تو شیخ ہم نے کیا کیا, ان کے پاس 20,000 روپے ایڈوانس جمع کرائے. اور شیخ یہ کیا کہ جیسے 20,000 روپے ایڈوانس جمع کرائے, تو جیسے اس میں ہم نے کیا کیا کہ ہم صرف ٹیوشن پہ 10-15 دن گئے تھے اور ہم نے 2 مہینے کی فیس جمع کرا دی تھی. پھر شیخ یہ ہوا کہ ہم اس کے بعد سے ٹیوشن پہ جانا, کلاسز پہ جانا بند کر دیے تھے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید کچھ دن ایکسٹرا چلے گیا, لیکن سمجھ میں نہیں آتا کتنے دن. تو شیخ کیا اس کا بھی پیسہ بھرنا پڑے گا؟ دیکھیے, آپ نے اگر آپ کہیں ٹیوشن کر رہے تھے اور آپ نے ان کو ہائر کیا کہ وہ آپ کو پڑھائیں گے, اور آپ کا ایگریمنٹ ہوا کہ اتنے دن میں پڑھوں گا, اتنے دن کی فیس میں اتنی دوں گا. اگر پوری مدت کی فیس ایک ساتھ طے ہے, ایسا نہیں طے ہے, ایک تو ہوتا ہے کہ مہینے وائز یا ہفتے وائز, میں ہفتے کا اتنا دوں گا یا مہینے کا اتنا دوں گا یا 2 مہینے کا اتنا, تو گویا کہ ہر 2 مہینے کا آپ نے الگ سے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے. لیکن اگر آپ نے ایک ساتھ 6 مہینے کا ایگریمنٹ کیا کہ میں 6 مہینے پڑھوں گا, اتنی رقم آپ کو دوں گا, اب اس کے بعد درمیان میں آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں, تو یہاں پہ اگر آپ اس لیے چھوڑ رہے ہیں کہ آپ کے اندر کوئی پرابلم ہے, آپ کی اپنی کوئی مجبوری ہے جس کی وجہ سے چھوڑ رہے ہیں, ایسی صورت میں وہ آپ سے مطالبہ کر سکتا ہے, وہ پڑھانے کے لیے تیار ہے, لیکن آپ یہ ایگریمنٹ توڑ رہے ہیں آپ اپنی مجبوری کی وجہ سے, تو یہ جو ہے فیس آپ کو دینی ہوگی. اور اگر اس کی کسی پریشانی کی وجہ سے وہ چھوڑ رہا ہے, آپ نہیں چھوڑ رہے ہیں, تو پھر وہ فیس نہیں پائے گا, یا جتنا آپ نے اس کے پاس پڑھا ہے صرف اتنی فیس پائے گا. اب آپ نے جتنے دن اس کے پاس پڑھا ہے, آپ اس سے جا کے بات کیجئے کہ میرے ساتھ پریشانی ہے, اگر آپ جو ہے اجازت دیں تو میں صرف اتنی فیس دے دوں اور باقی کے ایام میں نہیں آؤں گا. اگر اس کی جانب سے اجازت ہے تو آپ ایسا کر سکتے ہیں. جی جزاک اللہ خیر. سید جی بھائی شیخ, جواب کلیئر جی ہوا؟ جی ہمارا کہنا یہ تھا شیخ کہ مطلب اس میں کیا ہو گیا تھا کہ مجھے پسند نہیں آ رہا تھا ان کا, کہ مطلب ان کا پڑھانے کا ڈھنگ وغیرہ طریقہ, تو میں نے دوسری جگہ کلاسز لگا دی تھی, مطلب مجھے پسند نہیں آ رہا تھا اس لیے. تو شیخ کیا اس وجہ سے مجھے انہیں پیسہ دینا پڑے گا مطلب؟ دیکھیے بھائی, اصل میں جب آپ کسی کو اجرت پر رکھتے ہیں تو جس کام کے لیے آپ نے رکھا ہے, اگر وہ کام وہ ڈھنگ سے کر پا رہا ہے تو درمیان میں آپ نہیں چھوڑ سکتے. ہاں, اگر حقیقت میں نہیں وہ کام کر پا رہا ہے جو کام جس کے لیے آپ نے اسے رکھا ہے, تب تو پھر ایسی صورت میں گویا اس کی جانب سے پرابلم ہے, خرابی اس کی ہے. لیکن اب یہ ہم کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈھنگ سے نہیں پڑھا پا رہا تھا, تو کیا آپ نے پہلے پتہ نہیں کیا تھا؟ حقیقت میں اگر وہ اپنا کام نہیں کر پا رہا تھا تو پھر آپ کو حق ہے کہ آپ چھوڑ دیں اور اس کو اجرت نہ دیں, کیونکہ آپ نے اس کو جو اجرت دینے کا ایگریمنٹ کیا ہے اس کے اس کام پر جو آپ کو جو سروس دے رہا ہے, اگر وہ سروس دے ہی نہیں پا رہا تو اجرت کا مستحق نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ, ہو سکتا ہے وہ آپ کو لگتا ہو وہ آدمی اس قابل ہو, اچھا پڑھا رہا ہو, یا آپ کو لگتا ہو, تو اس کا فیصلہ تو اس طرح سے ہوگا کہ کوئی فیصلہ کرے گا کہ کیا وہ حقیقت میں نہیں پڑھا پا رہا ہے یا صرف آپ کو ایسا لگتا ہے. جی جی شیخ, جزاک اللہ. ایسا ایگریمنٹ نہیں تھا کہ جیسے ہم بیچ میں چھوڑ نہیں سکتے, ایسا کچھ ایگریمنٹ نہیں تھا. ہاں, تو ظاہر ہے ہمیں آپ نے جو سوال کیا تو پھر سوال میں یا تو یہ آپ بتائیے کہ وہ ایگریمنٹ کس نوعیت کا تھا. میں جو جانتا ہوں ٹیوشن میں عام طور سے کیا ہوتا ہے, مہینے مہینے کا ہوتا ہے, مہینے مہینے کا لوگ کرتے ہیں. گویا 1 مہینے اسٹوڈنٹ نے پڑھا, اب اس کو نہیں چاہیے وہ جا سکتا ہے. لیکن اگر ایک ساتھ پورے کا ایگریمنٹ ہوا ہے, اس کے باوجود آپ درمیان میں چھوڑ دے رہے ہیں, اس کی خرابی سے نہیں, آپ اپنی کسی کمی کی وجہ سے, تو اگر وہ چاہے تو مطالبہ کر سکتا ہے. جی شیخ, تو مطلب یہ کیا ہو گیا تھا
کہ وہ تو ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ تھا، لیکن وہاں سے مطلب مجھے اس کے جو آنر ہے اس کا تو فون نہیں آیا تھا، لیکن ان کے اسسٹنٹ کا فون آیا تھا کہ آپ کی نیکسٹ فیس جمع کرا دو. تو پھر میں نے ان سے کہا تو میں نے تو آپ کی کلاسیں چھوڑ دی ہے، اسے پتہ نہیں تھا میں نے چھوڑ دی ہے. پھر اس نے مجھ سے کہا، کچھ ہی نہیں کہا، فون کٹ کر دیا اور اس کے بعد میں کال نہیں کیا. اب دیکھیے بھائی، میں نے پوری تفصیل آپ کو بتائی کہ آپ کا ایگریمنٹ کس نوعیت کا ہوگا تو کیا حکم لگے گا. اگر مہینے والا ایگریمنٹ ہے تو آپ مہینے پر چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اگر پورا ایگریمنٹ ایک ساتھ ہے کہ میں اتنے دن پڑھوں گا اتنی فیس دوں گا، تو آپ درمیان میں نہیں چھوڑ سکتے. ایسے اگر چھوڑیں گے درمیان میں تو آپ کو پوری فیس دینی ہوگی، کیونکہ پورا ایگریمنٹ آپ کا ایک ساتھ ہے اور اس کی جانب سے کوئی خرابی نہیں ہے. جی شیخ سمجھ میں آ گیا، جزاک اللہ. اللہ بارک. جی بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہلاً. جی تھوڑی سی تاخیر ہو گئی شیخ، معذرت. کوئی بات نہیں. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. آصف آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا صدقۃ الفطر کے تعلق سے سوال تھا. یہ ہماری مسجد میں، اہل حدیث مسجد میں اس کی رقم دی جاتی ہے، تو وہ جائز ہے یا تو میرے کو اناج وغیرہ جو حدیث میں ہے وہ دینا صحیح ہے؟ دیکھیے اختلافی مسئلہ ہے، اور ظاہر ہے آپ نے بھی سنا ہوگا اختلاف اتنا شدید ہے اس میں، خاص طور سے اس وقت جب عید قریب آتی ہے. تو بعض علماء نے تو کہا ہے کہ نقد دی جا سکتی ہے، لیکن جو صحیح بات ہے، جو میرا بھی موقف ہے، کہ صدقۃ الفطر میں نقد نہ دی جائے بلکہ غلہ دیا جائے. اب اگر آپ وہ نقد کسی کو اس طرح سے دیتے ہیں کہ آپ اس کو اپنا وکیل بنا رہے ہیں، جیسے آپ نے مسجد میں دیا، مسجد کا جو متولی ہے، جو ذمہ دار ہے، جو کمیٹی ہے، آپ نے نقد اس لیے نہیں دیا ہے کہ آپ نقد میں صدقۃ الفطر دے رہے ہیں، بلکہ آپ اس کو اپنا وکیل بنا رہے ہیں کہ بھائی یہ پیسہ لیجئے، اس سے غلہ خریدیے اور فقراء اور مساکین میں بانٹ دیجئے. تو پھر ایسی صورت میں یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ نے نقد میں دیا، کیونکہ آپ کے وکیل نے اس نقد سے غلہ خرید کر کے دیا ہے، تو پھر اس کو غلہ ہی کہا جائے گا. اور دوسری بات یہاں پر یہ بھی یاد رکھیں جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے، وہ یہ کہ اگر آپ کسی ایسی مسجد میں صدقۃ الفطر دیتے ہیں اور اس کو فقراء اور مساکین پر نہیں بانٹا جاتا ہے، تو آپ کی صدقۃ الفطر ادا نہیں ہوگی. مسجد یہ صدقۃ الفطر کا مصرف نہیں ہے. ہمارے یہاں بہت ساری جگہوں پر، مسجدوں میں، مدرسوں میں، اس طرح کے اداروں میں صدقۃ الفطر لوگ دے دیتے ہیں اور وہیں پر اس کو خرچ بھی کیا جاتا ہے. اس مسئلے میں، جیسے نقد والے مسئلے میں تو اختلاف، میں نے بتایا کہ اختلاف ہے، اس مسئلے میں اختلاف بھی نہیں ہے. تو میں گزارش کرتا ہوں ان علماء سے جو مدارس کے نام پر، مساجد کے نام پر لوگوں کے جذبات سے، ان کے سینٹیمنٹ سے کھیلتے ہیں، وہ کیوں نہیں آ کر کے بتاتے کہ صدقۃ الفطر اگر مسجد اور مدرسے میں دی گئی تو ادا نہیں ہوگی. اربوں روپے کی جو ہے کہ غلے ہندوستان میں 10-12 گھنٹے کے اندر نکالے جاتے ہیں. بہت سارا بڑا حصہ اس کا مسجد اور مدرسے میں لوگ دے دیتے ہیں. تو اگر ایک عام آدمی اس کو علم نہیں ہے تو اس کے ذمہ دار علماء ہیں. جہاں وہ مساجد اور مدارس کو جو ہے جذبات کا انہوں نے عنوان بنا رکھا ہے، تو یہاں پہ آ کے وہ کیوں نہیں بتاتے کہ صدقۃ الفطر مسجد اور مدرسے میں دینے سے ادا نہیں ہوگی. تو یہ بات اچھی طرح سے ہمارے تمام ناظرین جان لیں کہ صدقۃ الفطر کا ایک ہی مصرف ہے، اور وہ ہے فقراء اور مساکین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس بارے میں بہت صریح ہے، تو مطلع للمساکین. تو اسے مسجد مدرسہ میں دینے سے آپ کی صدقۃ الفطر ادا نہیں ہوگی، اور یہ مسئلہ اختلافی مسئلہ نہیں ہے. جی مطلب مساجد والے تو عام طور سے شیخ غرماء میں تقسیم کرتے ہیں، لیکن میرے کو یہ نہیں سمجھ میں آتا شیخ، بعض مسجدوں میں ایسا کیا جاتا ہے کہ بھائی عید کی نماز کے لیے آپ آ رہے ہیں تو مسجد میں باہر کھڑے ہوتے ایک ذمہ دار کہ آپ صدقہ فطر کے پیسے وہاں دو اور مسجد میں جاؤ عید کی نماز پڑھنے کے لیے. تو وہ بانٹیں گے کب؟ جب نماز سے پہلے وہ پیسہ دے رہے تو
اب آپ خود فیصلہ کر لیجئے کہ وہ فقراء اور مساکین میں کیسے بانٹتے ہوں گے. جی. اور اس سے یہ تھا کہ شیخ میں جانتا ہوں ایسے بہت سارے علاقوں کو جانتا ہوں جہاں آج بھی لوگ مسجد اور مدرسے میں دیتے ہیں صدقۃ الفطر. جی جی آصف شیخ میں اپنی فیملی کی طرف سے بھی مطلب میں ذمہ دار ہوں گھر کا, اور میں اپنی فیملی کی طرف سے جو بھی یہ فطرہ نکلتا ہے وہ میں دے سکتا ہوں, مطلب اپنی فیملی کی طرف سے جتنے بھی ممبرس ہیں, مطلب امی ابا بھائی. وہ تمام ممبرز جو آپ کے نفقہ کے تحت آتے ہیں ان تمام کی زکوٰۃ الفطر نکالنا آپ پر واجب ہے, آپ کی ذمہ داری ہے. اور جن کا نان و نفقہ آپ پر واجب نہیں ہے, اگر ان کی طرف سے بھی آپ نکالتے ہیں ان سے اجازت لے کر کے تو آپ نکال سکتے ہیں. تو گویا آپ پر واجب نہیں ہے لیکن آپ احسان کر رہے ہیں ان کے اوپر. جی جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیک, بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, ایم عالم. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, میرا سوال تھا کہ بزنس پہ اگر اس کے ویلیو سے زیادہ اس پہ قرض ہے تو کیا اس پہ زکوٰۃ ہوگی؟ بالکل زکوٰۃ ہوگی. اگر اس کے اوپر قرض ہے تو کیا یہ سوال ظاہر ہے وہ اسی وقت کرے گا جب اس کو فکر ہوگی قرض ادا کرنے کی. تو یہ سوال کرنے سے پہلے اس نے یہ کیوں نہیں کیا کہ میں جا کے قرض ادا کر دوں, کیونکہ فکر تو ہے, اسے سوال کر رہا ہے. تو آپ جیسے ہی قرض ادا کر دو گے, سنیے, آپ جیسے قرض ادا کر دو گے تو آٹومیٹک وہ مال آپ کے پاس سے چلا جائے گا, آپ کا رہ ہی نہیں جائے گا, آٹومیٹک آپ پر زکوٰۃ نہیں واجب ہوگی. لیکن مال کو آپ گھر میں رکھے ہوئے ہو اور کہہ رہے ہو میرے اوپر قرض ہے, تو قرض کی فکر ہے تو قرض ادا کر دو. جب تک وہ مال آپ کی ملکیت میں ہے تب تک اس پر زکوٰۃ واجب ہے, اور جب تک آپ قرض ادا نہیں کر دیتے ہو تب تک تو آپ ہی کا مال ہے, وہ دوسرے کا تو نہیں ہے. اگر آپ کا نہیں ہوتا تو آپ کے پاس کیسے ہوتا, آپ اس کو خرچ کیسے کرتے اپنی مرضی سے؟ تو لہٰذا چاہے آپ کے پاس اربوں روپیہ قرض ہو آپ کے اوپر اور آپ کے پاس 10-20 لاکھ روپیہ موجود ہے, سال گزر گیا ہے, اس میں زکوٰۃ نکالنا واجب ہے. اگر قرض کی فکر ہے تو قرض ادا کر دو. شیخ وہ بزنس پہ قرض ہے, بزنس کا جو مال ہے وہ قرضے میں مطلب آیا ہوا اسٹاک ہے. تو یہ بتائیے کہ کیا وہ مال ہے کس کا, یہ بتائیے. وہ مال ابھی آیا ہے کمپنی سے, تو اس کا ابھی پیمنٹ نہیں ہوا, نہ ہی بکا ہے. کس کا وہ؟ میرے دوست کا فرنیچر. ہاں مطلب آپ کے دوست کا ہے نا وہ, تو جس کے پاس مال ہے وہ مالدار ہے, تو جو مالدار ہے اس پر زکوٰۃ واجب ہے. آپ خود ہی بتا رہے ہو کہ آپ کے دوست کا ہے, کیا کمپنی کا ہے کہ دوست کا ہے وہ؟ نہیں, وہ کمپنی سے لاتا اور پھر بیچتا ہے, تو ابھی اس سال لانے کے بعد نقصان کی وجہ سے. پوچھو اتنا بتائیے, جب کمپنی سے مال لے آیا اب وہ مال کس کا ہے, کمپنی کا ہے کہ دوست کا ہے؟ اس دوست کا. ہاں دوست کا ہے. تو جب مال اس کا ہے تو جو ہے اس کو زکوٰۃ دینی ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اور سوال ہے, صدقۃ الفطر چاول اور آٹا دونوں میں دے سکتے ہیں؟ ہاں دے سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں آٹا چاول دونوں کھایا جاتا ہے. جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. تو آٹے میں زیادہ نہیں ہو جائے گا شیخ؟ کوئی بات نہیں, زیادہ ہو جائے اچھی بات ہے, کیا دقت ہے بھائی. دیکھیے زیادہ ہی ہوگا, کم تو نہیں ہوگا. زکوٰۃ الفطر میں جو چیزیں ہم حدیث کے اندر وارد ہوئی ہیں جیسے کھجور, تو کھجور تو ہمارے یہاں غذا نہیں ہے, تو ہمارے یہاں ہم کھجور نہیں نکال سکتے کھجور, کیونکہ کھجور غذا نہیں ہے ہمارے یہاں کی. تو جیسے کھجور ہے یا کشمش ہے, جو ہے یا آٹا ہے, گیہوں ہے, چاول ہے, ان سب کو اگر ایک ایک سا ناپ کے آپ الگ الگ رکھو تو کیا سب کی مقدار ایک ہوگی؟ سا ہونے کے اعتبار سے تو ایک ہوگی, لیکن ان کی قیمتیں بھی الگ الگ ہوں گی, ان کا وزن بھی الگ الگ ہوگا. تو یہی تو اس بات کی دلیل ہے کہ زکوٰۃ الفطر میں نقد نہیں نکالنا ہے, غلہ ہی نکالنا ہے, کیونکہ دیکھیے سب کی قیمت الگ الگ ہے. تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ کون بھائی. آپ کھجور ناپو گے اگر ایک سا, تو اور ایک طرف گیہوں ناپو گے تو گیہوں دیکھنے میں زیادہ لگے گا, کیونکہ کھجور بڑا بڑا ہوتا ہے, وہ سا کے اندر کم آئے گا. تو ہاں وہ جنس بدلنے سے اس کی مقدار بدل جائے گی. جی بہت شکریہ. جاوید علی میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. شیخ تھوڑا سا اس میں خالی یہ وضاحت کر دیں لوگوں کے لیے کہ کیا کیا چیز دے سکتے ہیں, کیا نہیں دے سکتے ہیں زکوٰۃ میں, یعنی زکوٰۃ الفطر میں.
ज़कातुल फित्र में जो फुक़हा के जो अल्फाज हैं गालिब क़ूतिल बलद, इसका मतलब आप जी माजरत, शायद शेख का नेटवर्क प्रॉब्लम हुआ है, शेख रिमूव हो गए हैं, अभी शेख ज्वाइन होंगे। जावेद भाई आप थोड़ा सा वेट कर लें। हाँ जी आ गए शेख। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी शेख आ वालेकुम गए हैं सलाम। आप। अभी मैं स्ट्रीम में हूँ, मुझे तो लग रहा है मैं बाहर हूँ। नहीं आप है शेख स्ट्रीम में, लेकिन थोड़ा सा ब्लर आ रहा है आपका वीडियो। अच्छा मैं वीडियो बंद कर लेता हूँ। हाँ, जी शेख। अभी आवाज आ रही है? हाँ आ रही है शेख। मैं ये अर्ज कर रहा था कि सदक़तुल फित्र के अंदर गालिब क़ूतिल बलद निकालेंगे, यानी आपके समाज और मुआशरे में जो लोगों की बुनियादी ग़िज़ा है, जिस पर लोगों की जिंदगी मुनहसिर है, जिस ग़िज़ा पर, वो ग़िज़ा आप निकालेंगे। तो हमारे यहाँ आमतौर से लोग चावल खाते हैं, रोटी खाते हैं, दाल खाते हैं, यही सब ग़िज़ा है। अगर इसीलिए बहुत सारे फुक़हा ने जिक्र किया है, किसी आप मान लीजिए जजीरे में रहते हैं जहां मछली ही खाई जाती है, खाली मछली खाते हैं, या वही उनकी बुनियादी ग़िज़ा है, तो वहां पर आप मछली निकालेंगे। तो बहरहाल आपकी जो बुनियादी बेसिक खाना है आपका, उसको निकालेंगे। जी ठीक है शेख। जावेद अली। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, ये नमाज के ताल्लुक से था, ये ईद की जो नमाज है, ईद उल फित्र की, यानी ये अकेले नमाज हो जाती है या नहीं? जी शेख, ईद की नमाज अकेले पढ़ सकते हैं क्या? घर पर जैसे छूट मुझे जाए एक अकेले। बार रीज्वाइन होने दें, अभी मैं, ठीक है शेख, आवाज साफ नहीं आ रही है, एक सेकंड। आप रीज्वाइन हो जाइए जब तक। जी अभी इंशाल्लाह शेख मोहतरम ज्वाइन होंगे तो हम लोग कंटिन्यू सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहें और जो भी सवालात आपके हैं लेकर के हाजिर हों। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे उसके जवाब आप तक पहुंच जाए। जावेद भाई आप वेट करें, इंशाल्लाह अभी शेख मोहतरम ज्वाइन होंगे तो हम आपको ऐड करेंगे इंशाल्लाह। जी आ गए हैं शेख। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। हाँ अभी क्लियर हुआ है। जी शेख, वालेकुम सलाम। हाँ क्या सवाल था? हाँ भाई ये पूछ रहे हैं शेख, क्या ईद की नमाज, ईद उल फित्र की नमाज अकेले पढ़ सकते हैं? नहीं, ईद उल फित्र की नमाज की खासियत ये है कि वो जमात से पढ़ी जाएगी। देखिए कुछ नमाजें ऐसी हैं जो जमात के साथ ही पढ़ी जाती हैं, जैसे जुमा की नमाज है, जुमा की नमाज कोई अकेले नहीं पढ़ सकता, अगर अकेले है तो जोहर पढ़ेगा। तो इसी तरह से ईद उल फित्र की नमाज है, ईद उल अजहा की नमाज, इसकी खासियत है कि ये जमात से ही पढ़ी जाएगी, तन्हा नहीं पढ़ी जाएगी। जी जज़ाकल्लाह। नहीं, जैसे कि मजबूरी में छूट गई हो अगर, तो मजबूरी में अगर नहीं, सही बात ये है कि अगर छूट गई फिर भी आप नहीं पढ़ेंगे। हालांकि बात फुक़हा ने इसकी बात की है, लेकिन सही बात यही है कि अगर छूट गई है तो नहीं पढ़ेंगे। तो शेख ज़कात के मुतालिक से सवाल ये था कि कितने माल पर इंसान साहिब निसाब हो जाएगा, ज़कात वाजिब हो जाएगी? जैसे हमारे पास सोना चांदी कुछ भी नहीं है, लेकिन 60-70 हजार रुपए ज़कातुल माल की बात कर रहे हैं, ज़कातुल फित्र की? यही ज़कातुल माल के मुतालिक जो ज़कात है। हाँ देखिए, अलग अलग माल में अलग अलग निसाब है। सोने में 85 ग्राम, चांदी में 595 ग्राम। अगर आपके पास रुपया पैसा है तो रुपया पैसा इतना होना चाहिए जितने से 595 ग्राम चांदी खरीद सकते हैं, तो फिर आप साहिब निसाब हैं। तो अलग अलग माल में अलग अलग निसाब है। आप किस माल की बात कर रहे हैं? हम यही रुपए की बात कर रहे हैं कि जैसे हमारे पास और जैसे अशिया नहीं है, रुपया अगर तो अगर 50-60 रुपया हजार आपके पास इतना है साल भर रखे रहते हैं जैसे सेविंग। जी जी ठीक है, वाज़ेह है जावेद भाई। अगर रुपया इतना है जितने से आप 595 ग्राम चांदी खरीद सकते हैं मौजूदा रेट में, तो आप साहिब निसाब हैं। अब अगर वो रुपया निसाब की शक्ल में एक साल का आपके पास रुका रहता है, तो साल गुजरने पर उसमें 2.5% ज़कात निकालेंगे। जी शेख। और शेख एक ये सवाल था जावेद भाई, 2 सवाल आपका हो गया है तकरीबन, और वक्त थोड़ा सा हमारे पास कम है, बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं। इंशाल्लाह अगली स्ट्रीम में लेते हैं आपका सवाल। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
मुबीना, सिस्टर मुबीना, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई मेरा सवाल था सलाम। कि कोई भी बैंक में जॉब करना हराम है कैसे, मैं पूछ रही थी। जी शेख, किसी भी बैंक में जॉब करना हराम है क्या, पूछ रहे हैं? जी शेख। सिस्टर पूछ रहे हैं शेख, किसी भी बैंक में जॉब करना हराम है क्या? आवाज आ रही है शेख आपको? शेख रिमूव हो गए हैं, अभी शेख ज्वाइन होंगे तो इंशाल्लाह मैं लेता हूँ सिस्टर आपका जवाब, आप तब तक वेट करें। मैं देख रहा हूँ बहुत सारे भाई बहन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मैं कोशिश करूँगा सारे लोगों के सवालात हो जाएं, लेकिन अगर कुछ लोगों के नंबर ना आ पाएँ तो माज़रत मैं अभी से बता दूँ आप लोगों को। हाँ, शेख मोहतरम का थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम लग रहा है आज, वरना अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ अच्छा होता है। ठीक है, कभी कभार हो जाता है। अभी इंशाल्लाह शेख ज्वाइन होंगे तो हम लोग कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। वसीम भाई, आप क्या पूछ रहे हैं भाई, मैं समझ नहीं पाया। अस्सलाम वालेकुम, लाइव कैसा आओ? अच्छा, लाइव कैसे आओ पूछ रहे हैं आप। देखिए कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक से क्लिक करके आ सकते हैं। शेख आवाज़ आ रही है आपको? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। जी शेख आ रही है। जी शेख, सिस्टर का सवाल था शेख कि क्या जो है हर बैंक में जॉब करना हराम है? हर वो बैंक जहां पे सूदी लेन देन होता है वहां पे जॉब करना हराम है। जी सिस्टर मुबीना, एक मिनट में, हाँ जी बोले। ठीक है ठीक है ठीक बोलिए। है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, एमडी मोहम्मद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ईद की नमाज के मुतालिक से है जी कि जी, औरतों के लिए अलग जमात और मर्दों के लिए अलग जमात बना के नमाज पढ़ा सकते हैं क्या? मतलब जगह की किल्लत की वजह से या फिर पर्दे के इंतजाम नहीं होने की वजह से? हाँ बिल्कुल, अगर जगह की किल्लत है या वहां औरतों के लिए इंतजाम नहीं है किसी परेशानी की वजह से, तो औरतों के लिए औरतों की जमात अलग बनवाई जा सकती है, लेकिन नमाज मर्द ही पढ़ाएगा। नमाज खुतबा ये मर्द ही करेगा, कोई औरत इमामत नहीं कर सकती है। अब उसकी एक शक्ल ये हो सकती है कि कुछ मर्द हजरात उस दूसरी जमात के साथ हो जाएं। मान लीजिए पहली सफ मर्दों की हो गई, उसके पीछे पर्दे के साथ औरतें हैं। या दूसरी शक्ल ये हो सकती है कि मर्द इमाम है, उसके पीछे सिर्फ औरतें हैं, पर्दे का इंतजाम जरूरी है, इमाम मर्द है, पीछे सिर्फ औरतें हैं। इस तरह से भी कराई जा सकती है अगर ये परेशानी है जो आप बता रहे हैं। शेख तो आपने जो एक बताया कि एक सफ मर्द हो और बाकी पीछे औरतें हो तो वो हो जाएगा, लेकिन हमारे यहाँ एक इमाम साहब है, उनका कहना है कि वो पहली वाली चीज यानी पीछे एक सफ मर्द का होना जरूरी है, सिर्फ एक मर्द औरतों की जमात, सिर्फ खालिस औरतों की जमात नहीं कर सकता है। ऐसी कोई भाई मैंने इसीलिए दोनों शक्लें बता दी कि अगर कोई भी मर्द नहीं है इमाम के सिवा तब भी नमाज हो जाएगी। ये कहाँ है कि मर्द जो है औरतों की इमामत नहीं करा सकता है। मर्द औरतों के साथ खलवत में नहीं, औरत के साथ खलवत में नहीं जा सकता। जब वहां पर बहुत सारी औरतें, उन्होंने दलील क्या दिया? उन्होंने दलील दिया कि ऐसी कोई हदीस नहीं है कि मर्द औरत की नमाज खालिस पढ़ाए हो, किसी हदीस में ऐसी नहीं है। जहाँ सारे लोग सहाबा भी हदीस थे में मेरे भाई उनसे बताइए कि हदीस में फुरूई मसाइल, जदीद मसाइल, एक एक करके तमाम मसाइल जिक्र, हदीस में उसूल जिक्र होते हैं, उसूल, हदीस में कवायद और उसूल जिक्र होते हैं। उनसे पूछिए हदीस में कहाँ है कि माइक से जो है नमाज पढ़ाएं, किस हदीस में जिक्र है? हदीस में उसूल बताए जाते हैं भाई, उसूल। कोई मर्द औरत की इमामत करा सकता है अगर उसमें कोई शरई कबाहत नहीं है। तो शरई कबाहत कैसे होगी? जैसे तन्हा एक अजनबी औरत है और एक मर्द है, अब वो दोनों इकट्ठा पर जो है नमाज पढ़ रहे हैं खलवत में। अब यहां खलवत ये शरई कबाहत है, लेकिन अगर ऐसी जगह पर इमामत करा रहा है औरतों की जहां पर बहुत सारी औरतें हैं तो यहां खलवत नहीं है। और उसूल ये है कि औरत और मर्द औरतों की इमामत करा सकता है, औरत मर्दों की इमामत नहीं करा सकती। उसूल ये है। जी शेख। और
वाजिब ये एक थोड़ी सी बात है, बस मुख्तसर है, वो जो खुतबा है वो एकदम वाजिब है देना, या फिर अगर कोई नहीं दे सकता है तो फिर नमाज पढ़ा सकता है? खुतबा सुन्नत है, ईद का खुतबा सुन्नत है, मुस्तहब है, वाजिब नहीं है। अच्छा ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम, अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, मोहम्मद अफजल, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, सबसे पहले तो खैरियत से हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? जी शेख अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सब कुछ ठीक है, लेकिन ठीक ठाक चल रहा है सब कुछ? जी शेख अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक है, अल्लाह का एहसान है। बस ये फितरा का 2-3 दिन से लगता है जुड़ता हूँ शेख, लेकिन सवाल ही नहीं होता। ये फितरा जो है सदक़ातुल फितर, इसमें बहुत थोड़ा मसला आ गया है, इसलिए थोड़ा परेशान है कि पता नहीं सवाल होगा या नहीं। जिससे एक सवाल है कि जैसे बोले हैं कि जैसे सदक़ातुल फितर में अनाज निकलना चाहिए, तो हमारे यहाँ के शेख मतलब पैसे निकालते हैं, अक्सर पैसे निकालते हैं, ऐसा समझ में मतलब ये राय है कि पैसे निकलना है, और पैसे निकल भी दिए हैं। तो कैसे अगर हम पैसा निकाल दिए हैं तो अगर वो दे देंगे तो क्या ये कबूल होगी शेख, या क्या है शेख? इस साल तो आपको 2 सदक़ातुल फितर निकालना होगा, शायद 2 या 3। जी शेख 2, मेरा तो अपना 2 है, और बस अम्मी अब्बू है। अच्छा देखिए, मसला बहुत ज्यादा इख्तिलाफी है, आप भी जानते हैं, तो बहुत मशहूर मसला है, इसमें इख्तिलाफ बहुत मशहूर है नकद और गल्ला में। जो मेरा मौकिफ है, जो मैं बताता हूं लोगों को, और जाहिर है अदिल्ला की बुनियाद पर ही है, वो यही कि जो है गल्ला निकाला जाए, नकद ना निकाला जाए। जिसे वो तो यहाँ पे मैं तफसील नहीं कर रहा हूँ, मैंने तफसील जो है कई दफा इस पे तफसील किया है, वहां पे मौजूद होगा, और वो अदिल्ला जो देते हैं उस बारे में भी बात की है। तो बहरहाल ये इख्तिलाफी मसला है, और इस पे जो है इस नाहिए से गुफ्तगू ना करें कि अदा हुई नहीं हुई, उसको छोड़ दीजिए। बस जो दलीलों की रोशनी में जो राजे है उसमें अमल कीजिए। तो उनका सवाल ये है कि अभी अदा कर दिए हैं तो अभी क्या करें? आधा नहीं, गल्ला अदा कर दीजिए, गल्ला अदा कर दीजिए। पहली बात तो अभी से अदा क्यों कर दिए? अभी से क्यों अदा कर दिए? वो तो शव्वाल का चांद देखने के बाद अदा करना है। आधा नहीं किए, बस निकाल कर रखे हैं कि इतना हुआ है, इतना निकाल दिए हैं। तो उसी पैसे से जाके गल्ला खरीद लाइए मार्केट से। तो गल्ला जैसे खरीदेंगे तो एक आदमी का किस कैसे क्या चावल और 2.5 किलो चावल दीजिए, 2.5 किलो चावल एक आदमी का 2.5 किलो चावल। हाँ, थोड़ा अच्छी क्वालिटी का चावल लीजिएगा। अच्छा से और एक मतलब सवाल है, जैसे देना है तो मिस्किन फुकरा को देना है, तो जैसे जो क्या कहते हैं, तो मतलब ऐसा लगता है कि मतलब कैसे पता चलेगा कि वो मतलब फुकरा है या मसाकिन है, या इससे मतलब ऐसा तो लगता है कि सबके पास इतना है कि वो अपना 1 साल की बुनियादी खर्चा मतलब तो कर सकता है। उससे पूछ लीजिए, देने से पहले पूछ लीजिए कि क्या आप ज़कात के मुस्तहिक हैं। ज़कात का मुस्तहिक होने के लिए ये जरूरी है कि आपके पास 1 साल का खर्चा ना हो, बुनियादी खर्चा, तो आप मुस्तहिक हैं। आप इस तरह से पूछ के दीजिए। तो जैसे शेख में जो मेरी बीबी की जो सिस्टर है तो यतीम है, मतलब माँ बाप कोई नहीं है, तो क्या उन्हें दे सकते हैं? मतलब जो से जैसे मदरसे में एडमिशन करेंगे तो पूरा साल का वही मदरसे वाले मतलब भाई माँ बाप नहीं है तो और दुनिया में कुछ लोग होंगे ना, उनके भाई हो सकते हैं, चचा हो सकते हैं, चचा है कि नहीं? नहीं, दादा के खानदान से कोई नहीं है, वो नाना है, खाला है, ये सभी है, दादा के खानदान से कोई नहीं है। तो कोई तो उनका खर्चा उठाता होगा ना। अब वो कहाँ रहती हैं, कहाँ खाती पीती हैं? जो उनका खर्चा उठाता है वही उनका जो है उनकी ज़कातुल फितर निकालेगा। जिससे मतलब वो उनके नाना है, वो इस तरह मतलब बुनियादी जो खर्चा है वो नहीं होता है तो वो लेके कर देते हैं। तो उनके नाना देते हैं तो खलास, उनको मत दीजिए ज़कात। तो जैसे आप बोले हैं कि उसके रात जैसे सवाल के चांद देख के ही मतलब निकालना है, तो जैसे अगर हम शाम को मगरिब के वक्त मगरिब से पहले चांद देख लिया, मगरिब बाद चांद देख लिए, तब उससे रात में ही मतलब सुबह ही तो नमाज हो जाती है, तो उससे पहले ईद से पहले कैसे हम अदा करें से? अब उसके लिए मुझको आना पड़ेगा और बताना पड़ेगा, जैसे मैं करता हूँ, है ना। जब मैं चांद देखूंगा, चांद देखने के बाद हम तैयार करके रखते हैं उसको, रात में निकलते हैं, पहले से ये बना के रखते हैं कि फला जगह देना है,
तो हम जाते हैं, वैसे आप भी जाइए। जी शेख वही अगर रात में आपको कोई और काम पड़ता है तो निकलते हैं घर से कि नहीं? तो ये तो इबादत है, इसको करने के लिए निकलिए घर से। अब उसको मैं कैसे बताऊं कि ऐसे जाना है आपको? मतलब रात में ही मतलब देना होगा है ना सर? हाँ, मैं तो रात ही में जाता हूँ। जी सर, ठीक है जैसा गलत है। पहले से सोच लीजिए किसको देना है, किट तैयार करके रख लीजिए वो आपका अनाज जो है, और फिर जैसे ही चांद दिखे जाके देकर आ जाइए। मतलब से हमारे यहाँ बहुत पोचीदा मसला, मतलब कोई इससे मतलब पूरा हटके हो रहा है सब कुछ, मतलब तमाम चीज हटके। अब मैं जो इस लाइन पे अभी आया हूँ, पहले तो वैसे था, इसलिए मैं कंफ्यूजन में क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सबको आप I+P के बारे में बताइए और सवाल जवाब के इस सेशन में लेकर के आइए। मतलब सारी चीज उल्टा ही हो रहा है। कोई मसला जो शरीयत के मुताबिक होना चाहिए ऐसा हो ही नहीं, समाज में ऐसा फैले। आप करेंगे तो समाज से हटके ही करना होगा शेख मुझे आगे लिए। तो मैं क्या करूँ कि समाज में मतलब परेशानी। कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? जैसे कि मैं बिहार का हूँ और देहात में रहता हूँ, गाँव जैसे कटिहार मेरी जिला है, तो गाँव से मैं बिलोंग करता हूँ से। कोशिश कीजिए, उलमा को बुलाइए, लोगों को समझाइए। अब उलमा ऐसा मोतबर उलमा एक हमारे गांव में एक भी आलिम नहीं है, कोई कुछ नहीं है, मतलब बहुत कंफ्यूज क्या करूं। को जब बोलता हूं तो सब मतलब मजाक उड़ा देते हैं कि क्या तुम बोल रहे हो इस तरह, ऐसे तुम अकेले, मैं तुमको पैसे दे देता हूं, तुम जाके तकसीम करो, गरीबों को गरीब कहाँ मिलेगा, ऐसा वैसा, मदरसे में देना होगा, मदरसे में देते हैं, और अक्सर मदरसे में ही देते हैं। अब मदरसे में देते हैं तो जैसे हम अगर जमा करेंगे मदरसे के बारे में तो मैं मदरसे वाले मसले में मैं 2 टोक बता रहा हूँ। मदरसे और मस्जिद में जो ज़कातुल फित्र देते हैं, मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ कि उनकी ज़कात अदा नहीं हुई। तो अगर मैं नहीं कह रहा हूँ, ये 14 सदियों से उलमा बताते आ रहे हैं, इसमें इख्तिलाफ भी नहीं है। तो बता दीजिए कि आपकी ज़कात अदा नहीं होगी अगर मस्जिद मदरसे में दिए तो। ठीक है शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अफजल भाई, बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है दानिश अंसारी। आप अपना सवाल करें। उसके बाद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले हम तकब्बल अल्लाहु मिन्ना मिनकुम कहते थे ईद में, और असलाफ में जो थे वो भी असहाब इनका वो था कि वो ईद के दिन एक दूसरे को ही कहते थे तकब्बल अल्लाहु मिन्ना मिनकुम। लेकिन यहाँ बग़ीर सगीर में, इधर हिंदुस्तान पाकिस्तान में नहीं है, बिदअत है, शायद को ईद मुबारक कहते हैं, फिर चांद मुबारक, फिर आस्ते आस्ते वो चांदरात मुबारक, रमजान मुबारक, यानी हर चीज़ को मुबारक से जोड़ते हैं। तो अगर कोई हमें ईद मुबारक कहता है तो उसके जवाब में हम अगर मुस्लिम है तो तकब्बल अल्लाह मिन्ना मिनकुम कह सकते हैं। अगर कोई गैर मुस्लिम कहता है ईद मुबारक तो उसको हम थैंक्स कह सकते हैं। उसको सेम तो नहीं कह सकते कि भाई, क्योंकि उसकी तो ईद है ही नहीं। तो इसके बाद में वजाहत कीजिए कि तकब्बल अल्लाह मिनकुम कह सकते हैं। जी जी ठीक है दानिश भाई। जी शेख। देखिए, ये तरीका सलफ से साबित है कि ईद की मुबारकबाद देते थे वो एक दूसरे को तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम कहते थे। तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम का क्या माना है कि अल्लाह ताला हमारी जानिब से हमारे नेक अमाल को कबूल फरमाए, आपके नेक अमाल को कबूल फरमाए। अब वो इस तरह से एक दूसरे को मुबारकबादी देते थे। जाहिर है पूरे रमजान का रोजा रखा है उन्होंने, और उसी रोजे की कबूलियत की दुआ दे रहे हैं एक दूसरे को, ये मुबारकबादी है। अब अगर कोई ईद मुबारक कहता है या अपने अल्फाज में उसको दूसरे अल्फाज में कहता है, जो कि दुआ ही है, मुबारकबादी ही है, तो कोई हरज नहीं है। ऐसा जरूरी नहीं है कि यही लफ्ज बोलो तकब्बलल्लाहु मिन्ना मिनकुम। अगर वो अपनी जबान में अपने उसलूब में दुआ दे रहा है, मुबारकबादी दे रहा है, तो दे सकता है। और अगर कोई गैर मुस्लिम आपको मुबारकबादी दे तो आप उसका शुक्रिया अदा कीजिए, कहिए शुक्रिया आपका, क्योंकि जाहिर है आप तो उसको मुबारकबादी नहीं दे सकते, उसने तो ऐसा कोई काम नहीं किया हुआ है। तो अगर वो मुबारकबादी दीजिए तो तो आप रिटर्न में उसका शुक्रिया अदा कीजिए। जी बहुत शुक्रिया दानिश भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट ZKS आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी रहमतुल्लाह आप, हाँ ठीक है, नेक्स्ट रहमतुल्लाह तैयार रहेंगे। जी ZKS। शेख, जैसे लोग एक दूसरे को पूछते आप रात में कल जागे थे क्या, रात जागे थे आप, तो ऐसा बताना चाहिए, छुपाना चाहिए? देखिए समझ में नहीं है। वो कह रहे हैं कि लोग एक दूसरे से पूछते हैं कि क्या कल रात में आप जागे थे, यानी आपने जाग के इबादत किया था या नहीं, तो क्या बताना चाहिए या नहीं। बताने की 2 शक्ल हो सकती है। एक तो ये कि आपके बताने में रियाकारी हो,
آپ فخر و مباحات کے لیے بتائیں کہ ہاں کل تو میں نے جاگ کے پوری رات عبادت کیا، تاکہ سامنے والا آپ کے بارے میں سوچے کہ ہاں یہ بہت عبادت گزار ہے. سامنے والے سے تعریف بٹورنے کے لیے، اپنا امیج بنانے کے لیے بتا رہے ہیں تو یہ تو ریاکاری ہے، یہ ناجائز ہے. لیکن اگر بتانے کا مقصد یہ ہے کہ سامنے والے کو ترغیب دلانا کہ ہاں میں نے عبادت کیا، تاکہ سامنے والے کو بھی اس کو بھی رغبت ہو عبادت کرنے میں، تو بالکل بتا سکتے ہیں. تو یہ اس بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس پس منظر میں بتا رہے ہیں. کیونکہ ریاکاری یہ شرک ہے، کم سے کم شرک اصغر ہے. تو ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ کے بتانے میں ترغیب ہے، کوئی دینی مصلحت ہے تو بتا سکتے ہیں. جی سر. اور لوگ پوچھتے ہیں ویسا نہیں پوچھنا چاہیے کسی کو. اب ظاہر ہے وہ دیکھیے، اگر تجسس کے لیے کوئی پوچھ رہا ہے، پوچھنا بھی کئی طرح ہوتا ہے. کوئی کسی کو اس بات کی تجسس ہوتی کہ ہاں یہ جاگا تھا کہ نہیں، نیک عمل کیا یا نہیں، یا ابھی برا ہے. تجسس کے لیے نہیں پوچھ سکتے بھائی. جیسے کوئی ایک دوست دوسرے دوست سے پوچھ رہا ہے، اس کی خبر لینے کے لیے پوچھ رہا ہے، یا جو ہے اس کو رغبت دلانے کے لیے، نصیحت کرنے کے لیے پوچھ رہا ہے، تو یہ پوچھنا الگ ہوا، بالکل پوچھ سکتا ہے. لیکن اگر کسی کی جاسوسی کر رہے ہیں تو نہیں پوچھ سکتے. تجسس کرنا یہ منع ہے. جی سر ٹھیک ہے. آواز نہیں آ رہی ہے سر، آپ کی آواز کٹ گئی، معذرت. اور اس کے بعد میں جی رحمت اللہ آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحنان اس کے بعد تیار رہیں گے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے میرے گاؤں میں تو ابھی پڑھ رہا ہوں، لیکن کئی سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے گاؤں میں جو زکوٰۃ فطرہ ادا کرتے ہیں وہ پیسہ ایک جگہ جمع کر دیتے ہیں. اس کے بعد زکوٰۃ جمع کرنے کے بعد عید کے ایک دن پہلے کپڑا وپڑا خرید کے غریب میں بانٹتے ہیں. تو کیا یہ چیز صحیح ہے؟ بالکل بھی صحیح نہیں ہے، بالکل یہ ناجائز ہے. اگر رقم کی شکل میں کہیں پر جمع کیے، کسی کے پاس اس کو توکیل کیے تاکہ وہ غلہ خرید کے فقیروں میں بانٹ دے، تب تو ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. لیکن اگر رقم جمع کیے اور اس رقم سے کپڑے خرید کے بانٹے جا رہے ہیں تو یہ جائز نہیں ہے، بالکل نہیں. جی اگر میں چاہوں کہ دین کو ایک دم کھلواڑ بنا دیا بھائی. یہ عبادت ہے بھائی، کپڑا دینا ہے تو الگ سے دو نا. یہ عبادت ہے، اس کا ایک خاص مقصد ہے. وہ کپڑا خریدنے کے لیے نہیں ہے زکوٰۃ الفطر. کپڑا اگر آپ کو ہمدردی ہے تو بالکل ہونی چاہیے ہمدردی. آپ الگ سے کپڑا خرید کے دو نا فقیر کو. جی تو اگر میں ابھی چاہوں کہ میں غلہ نکال کے فقیر کو ان لوگوں سے الگ کر کے دوں، مطلب ان لوگوں میں ایڈ نہ کروں، میں الگ سے کسی فقیر کو یا کسی مسکین کو جا کے دے دوں، تو یہ چیز صحیح رہے گا؟ بالکل صحیح رہے گا. یہی چیز صحیح، یہ چیز صحیح نہیں ہے، یہی صحیح ہے. جی ٹھیک ہے. اس لیے میں پوچھ رہا تھا کہ کہیں یہ جماعت سے نکل گئے، اسی لیے ہم پوچھ رہے تھے کہ یہ چیز صحیح رہے کہ جماعت سے نکلنا. بالکل نہیں. مطلب ایسا تھوڑی ہے کہ ایک ساتھ اکٹھا کرنا یا ایک ساتھ جمع کرنا صدقۃ الفطر یہ واجب ہے. اس کو جماعت سے نکلنا نہیں کہتے ہیں. ٹھیک ہے شیخ، بہت شکریہ، بہت شکریہ رحمت اللہ بھائی. امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جزاک اللہ خیر. وسیم بھائی میں آپ کو بتا دوں، لنک کمنٹ میں ہے بھائی، اس لنک پر آپ کلک کیجئے، اور جیسے ہی ابھی جیسے بھائی کا سوال ختم ہوا ہم ان کو یہاں سے ریموو کرتے ہیں، تو آپ فوراً کوشش کیجئے ایڈ ہونے کی، تو آپ ایڈ ہو پائیں گے. عبد الحنان میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں. اس کے بعد ابو خالد تیار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاید تھوڑا میرا سوال ہٹ کر ہے. تو سوال یہ ہے کہ اگر ہمارا امام وہ جھوٹ بولے جانتے ہوئے بھی کوئی بات کو، اور دوسری بات یہ کہ وہ وعدہ خلافی کرے، مطلب اپنے باتوں سے پیچھے ہٹ جائے، اور اس کے وجہ سے دو فریقین میں بہت ہی بھیانک مطلب ایک جھگڑا ہوتا ہے نا، جھگڑا ہو جائے، تو ویسے امام کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا ہے اور اس کو امامت میں رہنا کیسا ہے؟ دیکھیے اس طرح کے جو مسائل ہو نا، جب تک دونوں فریق سامنے نہ ہو
ابھی جیسے میں جواب دوں گا, ظاہر ہے میں کوئی اس پہ جواب دوں گا, اس ویڈیو کو دوسرا فریق سنے گا, دوسرے فریق کی بات ہم نے نہیں سنی ہے نا, اس کی بات ہم نے, ہو سکتا ہے اس کے پاس کوئی ایسی بات ہو اس سے اسٹرانگ بات ہو, ہم اس کی بات سنیں تو ہمارا جواب بدل جائے. تو اس طرح کے مسائل میں عام طور سے کسی عالم کے پاس بیٹھ کر کے حل کرنا چاہیے. باقی اس میں صرف ایک مسئلہ ہے جس کو میں بتاؤں گا آپ کو. آپ لوگوں کا جھگڑا کیا ہے, میں اس وقت تک اس میں کچھ نہیں بول سکتا جب تک میں دونوں فریق کی بات نہ سن لوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا تھا کہ لا تقضین بین اثنین حتی تسمع من الثانی کما سمعت من الاول. جب دونوں کی بات جب تک نہ سن لو کوئی کسی نتیجے پر نہیں پہنچنا. تو جو جھگڑا ہے اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ امام جب تک مسلمان ہے تب تک اس کے پیچھے آپ کی نماز صحیح ہے. اگر وہ جھوٹ بھی بول رہا ہے تو نماز آپ کی صحیح ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی نماز باطل ہو جائے گی, آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی, آپ کی نماز بالکل صحیح ہے. باقی جو اس طرح کے تنازعات والے مسائل ہیں, کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یا تو دونوں فریق آئیں یا وہیں پر کسی عالم کے پاس بیٹھ کر کے اس کو حل کریں. تھوڑا سا سیک اس کو میں صاف کرنا چاہتا ہوں. فار ایگزامپل مان لیجئے ایکسپیکٹ کیجئے کہ یہ اگر صحیح پایا گیا تو پھر اس سے کیا ہوتا پائے گا؟ نماز صحیح ہے, ہر صورت میں نماز صحیح ہے نا, نماز صحیح ہے اس کے پیچھے. جی ٹھیک ہے صاحب, جزاک اللہ خیر. وسیم بھائی آپ کہہ رہے ہیں لنک اوپن نہیں ہو رہی, ریسپونڈ نہیں ہو رہا ہے. یہاں پر سارے لوگ اسی لنک سے ایڈ ہو رہے ہیں جس لنک سے آپ ایڈ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ لوگ کیسے ایڈ ہو پا رہے ہیں؟ تو پھر آپ کا نیٹ ورک پرابلم ہوگا یا آپ کے فون کا کوئی پرابلم ہوگا. ابو خالد میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, اس کے بعد ابو ابراہیم بھائی تیار رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تو میں پرسوں ایڈ ہونا چاہتا تھا لیکن نہیں ہو پایا. مبارکباد دینا چاہتا ہوں 400 ایپیسوڈ کی. جی جی جزاک اللہ خیر. جی فرمائیں. میرا سوال ہے, آج کل ایک ویڈیو جو ہے نا لوگ بہت وائرل کر رہے ہیں. کوئی وکیل صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب جیسے ہمارے مسجد اہل حدیث ہے, یہاں عیدگاہ نہیں ہے ہماری, لیکن جو ہے نا دوسرے مسلک والوں کی ہے, لیکن وہاں جو ہے نا بہت خرافات ہوتی ہیں. جیسے 6 تکبیرات کہتے ہیں وہ عیدگاہ پہ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب جو ہے نا کوئی بات نہیں ہے, اس میں حدیث نہیں ملتی, لیکن اجتہاد کے لیے جو ہے نا وہیں جانا چاہیے, عیدگاہ پہ جانا چاہیے. تو میرا سوال یہ ہے کہ ہماری مسجد اہل حدیث وہاں بھی نماز ہوتی ہے تو ہم وہاں پڑھے, یا مطلب جو ہے نا کہ جو ہے عید جیسے دوسرے مسلک کی عیدگاہ میں جانا ضروری ہے؟ جہاں پہ سنت کے مطابق عید کی نماز ادا کی جاتی ہے آپ وہاں پہ پڑھیں. اور کس نے کہا اس بارے میں حدیث نہیں ہے؟ تکبیرات کے بارے میں بالکل حدیث موجود ہے. ہاں اس حدیث کی شرح میں علماء نے اختلاف کیا ہے, حدیث موجود ہے اس بارے میں, تکبیرات کے بارے میں حدیث موجود ہے. تو جہاں پہ سنت کے مطابق عید کی نماز ہوتی ہے آپ وہاں پہ پڑھیں. نہیں وہ یوں نہیں کہہ رہے تھے, کہ اس میں یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب 6 رکعت کی جو 6 تکبیروں کی جو حدیث ہے وہ ضعیف ہے, لیکن 12 رکعت والی صحیح ہے. لیکن پھر بھی ہم عیدگاہ پہ جائیں گے, 6 تکبیروں کے ساتھ پڑھیں گے, کیونکہ امت کا اجتہاد ضروری ہے. نہیں دیکھیے, جہاں یہ سب مسلکی باتیں آتی ہیں نا تو وہاں اختلاف ہوتا ہے. وہاں جانے میں میں سمجھتا ہوں کئی ساری پریشانیاں ہو سکتی ہیں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ جہاں پہ سنت کے مطابق عید کی نماز ہو رہی ہے آپ وہیں پہ پڑھیں. اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ اختلاف کا باعث بن رہا ہے, بلکہ وہاں جانے میں اختلاف ہو سکتا ہے. بہت سارے اہل حدیث ایسے ہوں گے جو کہیں گے بھائی آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں, تو پھر وہ بات جو ہے کچھ کی کچھ ہو جائے گی. تو بہتر یہی ہے کہ آپ وہیں پہ پڑھیں جہاں پہ جو ہے تکبیرات کی تعداد مسنون طریقے سے جہاں ادا کی جاتی ہے. جی شیخ پھر وہ جو ہے نماز سے پہلے خطبہ بھی دیتے ہیں, اور بھی کچھ مطلب جو ہے نا نماز سے پہلے خطبہ دیتے ہیں, مطلب جو ہے بیان کرتے ہیں کچھ بھی, مطلب جیسے بات کافی آدھا گھنٹہ بیان کرتے ہیں. نہیں آپ لوگ اپنے حساب سے پڑھیں, جو اہل حدیث بتا رہے ہیں آپ عیدگاہ یا مسجد وہاں پہ پڑھیں. جزاک اللہ. شیخ ایک سوال اور تھا, جیسے آپ کا کوئی موقف ہے جیسے رکوع میں نماز ملنے کا, وہ میں اس کو نہیں پسند کرتا, میں دوسروں کو پسند کرتا ہوں, تو اس میں کوئی قباحت تو نہیں ہے؟ اگر دلیل کی بنیاد پر کر رہے ہیں, دلیل کی بنیاد پر تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ ایک عام آدمی جو ادلہ کے درمیان یا وجہ استدلال کے درمیان وہ فرق نہیں کر سکتا, وہ تو یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ میں دلیل کی بنیاد پر کر رہا ہوں. وہ تو صرف یہی کہے گا کہ فلاں عالم مجھے زیادہ پسند آ رہے ہیں
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بات صحیح ہوگی زیادہ. کوئی پڑھا لکھا یا طالب علم تو یہ بات کہہ سکتا ہے کہ مجھے یہ ادلہ زیادہ قوی لگ رہے ہیں. اگر وہ اس بنیاد پر اس طرف جا رہا ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن عام آدمی تو یہ بات نہیں کہہ سکتا. تو دلیل کی بنیاد پر اختلاف کرنا یہ قبیح نہیں ہے. صرف اس بنیاد پر اختلاف کرنا کہ فلاں کا قول ہے یا فلاں کا جو ہے مذہب ہے, اس کا مسلک ہے, اس وجہ سے میں اس کو مانوں گا, یہ غلط بات ہے. شیخ یہ مسئلہ یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ میں نے ایک امام بخاری رحمہ اللہ کی عبارت جو پڑھی تھی وہ مجھے بہت پسند آتی ہے, جو اس میں وہ فرماتے ہیں کہ اس میں جو ہے سورہ فاتحہ کا چھوٹنا, قیام کا چھوٹنا. بھائی ان سب کا جواب دیا ہے علماء نے. ایسا تھوڑی ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ محدثین میں سب سے اونچا مقام ہے ان کا. ان کی کتاب کتاب اللہ کے بعد سب سے صحیح کتاب ہے دنیا کی. امام بخاری کا جو مقام اور مرتبہ ہے اہل حدیثوں سے زیادہ کون جانتا ہے اس کو, اور ان سے زیادہ کون اعتراف کرتا ہے. لیکن ساتھ میں اہل حدیث یہ بھی مانتا ہے کہ امام بخاری کی کہی ہوئی اپنی بات ہر بات صحیح نہیں ہے, ان سے غلطی ہو سکتی ہے. تو امام بخاری نے جو یہ کہا ہے کہ سورہ فاتحہ رکن ہے اور وہ چھوٹ گیا, اس کی رکعت کیسے ہوگی, ان سب کا جواب دیا گیا ہے. میں نے خود اسی اسٹریم میں دیا ہے. سنا ہے, میں نے سنا ہے, وہ سنا ہے. فاتحہ کو ہم بھی تو رکن مان رہے ہیں, سورہ فاتحہ کو ہم بھی رکن مان رہے ہیں, لیکن وہ ایک استثنائی صورت ہے. اور استثنائی صورت اس لیے ہے کہ اس استثنائی صورت کے لیے دوسری کئی ساری ادلہ آئی ہوئی ہیں. جی ٹھیک ہے شیخ, بہت شکریہ, بہت شکریہ ابو خالد بھائی, جزاک اللہ, بارک اللہ فیکم. ابو ابراہیم, جی ابو ابراہیم بھائی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, ابھی ایکچولی لنڈن میں ایک ہے شیخ ابو خدیجہ کر کے, تو ان کا بھی ایک پوسٹ میں پڑھ رہا تھا جس میں بول رہے تھے کہ وہ عورت لوگ جو حیض میں ہیں وہ لوگ مسجد میں بھی آ سکتے ہیں, اور کیا بولتے ہیں وہاں پہ کوئی دروس چل رہا ہے قرآن کا, اس کو اٹینڈ بھی کر سکتے ہیں, اور قرآن کو اپنے ہاتھوں سے چھو بھی سکتے ہیں. اور یہی موقف جو ہے شیخ البانی رحمہ اللہ کا. تو اس پہ کیا کہنا شیخ آپ کو؟ وہ جو انہوں نے شیخ البانی کا موقف بیان کیا, بالکل صحیح کہا کہ شیخ البانی کا یہ موقف ہے, بلکہ شیخ البانی کے ساتھ اور بھی کچھ لوگوں کا موقف ہے. تو ہو سکتا ہے وہ جو بیان کرنے والے ہوں وہ شیخ البانی کے موقف کو صحیح مانتے ہوں, اس لیے انہوں نے اس کو بیان کیا ہے. لیکن جمہور اہل علم کی جو رائے ہے وہ یہ کہ حیض والی عورت مسجد کے اندر ٹھہر نہیں سکتی, قرآن کو ننگے ہاتھوں سے چھو نہیں سکتی, اور دونوں کے اپنے اپنے ادلہ ہیں. ادلہ کی روشنی میں جو بات زیادہ صحیح معلوم ہوتی ہے وہ یہی کہ حیض والی عورت مسجد کے اندر ٹھہر نہیں سکتی. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو منع کیا تھا طواف کرنے سے, کیونکہ طواف کرتے ہوئے آپ کو زیادہ ٹائم تک مسجد میں رہنا ہے. اور بھی دلیلیں ہیں. تو شیخ تو ابھی اگر دیکھا جائے تو جو مطاف کا ایریا ہے وہ کافی چھوٹا ہے, اس کے باہر مطلب مسجد بھی کافی بڑا ہے, لیکن وہاں تو منع نہیں ہے نا حیض والی عورت کو جانا, یا جو مطاف ہے صرف وہیں پہ منع ہے؟ کیا سمجھا نہیں, پھر سے. جو مطاف کا ایریا ہے, ابھی جو حرم مطاف کا ایریا تھوڑا سا ہی ہے, تو مسجد کا حصہ ہے وہ کافی, تو مطلب کیا حیض والی عورت وہاں بھی نہیں جا سکتی یا صرف مطاف جو ہے؟ نہیں, مسجد میں بھی نہیں جا سکتی. وہ جو مطاف کے چاروں طرف بنی ہے عمارت وہ مسجد ہے, تو مسجد میں بھی نہیں جا سکتی, مطاف میں بھی نہیں. مطاف بھی مسجد کا حصہ ہے. جی تو ایسے ہی شیخ مسجد نبوی میں شیخ ذرا سا مسجد نبوی مسجد کا حصہ ہے, اور اس کے بعد جو ہم لوگ کوٹ یارڈ بولتے ہیں جہاں پہ گیٹ سارا گیٹ لکھا رہتا ہے, گیٹ نمبر 310 320, اس کے باہر رہ سکتی ہے, اس کے باہر رہ سکتی ہے. اس گیٹ کے باہر جو باؤنڈری لگی ہوئی ہے نا, سور جو چہار دیواری لگی ہوئی ہے مسجد نبی کے چاروں طرف, جو آخری گیٹ ہے صحن کے باہر والا گیٹ, یعنی اس گیٹ کے باہر رہ سکتی ہے. جی شیخ ٹھیک, اللہ خیر, السلام علیکم. بہت شکریہ ابراہیم بھائی, جزاک اللہ خیر شیخ. وقت دینے کے لیے, وقت ہمارا مکمل ہوا, تو یہیں پر آج کی اسٹریم کو ہم لوگ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں ملاقات ہوگی. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जुड़े रहे हैं अपने सवालात की, उम्मीद करते हैं आप लोगों को जवाब मिले होंगे। तो चूंकि आज हमारा वक्त हो गया है तो आज की स्ट्रीम हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह मौका रहा तो अगली स्ट्रीम में ज़रूर मुलाकात होगी। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने की खैर व बरकतों को हमें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और बचे हुए वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा उसकी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। i+ टीवी के ताल्लुक से 6 बड़े ऐलान हैं। आप सब इन बातों को सुने, इनसे फायदा उठाएं, दूसरों को बताएं और जरूर बजरूर इस काम को सपोर्ट करें। सबसे पहला ऐलान, i+ टीवी का नया स्मार्ट टीवी ऐप आ चुका है। आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अब दुनिया भर के करोड़ों स्मार्ट टीवी यूजर्स 24 घंटे i+ टीवी देख सकते हैं। इमाम की हैसियत भी उतनी ही ज्यादा ऊंची हो। 16,000 से ज्यादा वीडियोस का खजाना भी है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस रमजान से i+ टीवी लाइव एक नई लुक और नई चैनल पैकेजिंग के साथ में लॉन्च हुआ है। स्मार्टफोन में पहले से यह ऐप मौजूद है। यहां से आप पूरे दिन का शेड्यूल देख सकते हैं। ये सारे फीचर्स पहले से मौजूद है। अब एक नया फीचर आ चुका है। आप स्मार्टफोन से ही क्लिक करके लिंक पर प्रोग्राम के अंदर एंटर होके लाइव स्ट्रीम में बड़े उलमा इकराम, स्कॉलर, स्पीकर्स को अपने सवाल पूछ सकते हैं। फजीलत आपने खुद बताई अभी कि कुतिबा लहू क़ियामुल लैला, पूरी रात के क़याम का उसको अजर मिलता है। ये अजर अगर वो दूसरी बड़ी खबर, i+ टीवी ऐप में i+ रेडियो आ चुका है। अब आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं या बहनें कुकिंग कर रही हैं, 24 घंटे आप टीवी वाले प्रोग्राम्स रेडियो पर भी सुन सकते हैं। एक बेहतरीन अंदाज तो हुदहुद की इस अदा से हमें खबर। इस्लामिक रेडियो जॉकी 24 घंटे आपके साथ रहेंगे। तीसरी बड़ी खबर, 1 रमजान से i+ टीवी बंगला शुरू हो गया है। अब हमारे बंगला जानने वाले भाई बहन भी हर हफ्ते कई स्ट्रीम्स में बड़े उलमा इकराम को अपने सवाल पूछ सकते हैं, दीन सीख सकते हैं। चौथी बड़ी खबर, 1 रमजान से i+ टीवी इंग्लिश भी स्टार्ट हो चुका है। अब हर हफ्ते की 5 लाइव स्ट्रीम से हमने शुरुआत की है और इंशाअल्लाह कई सारे प्रोग्राम्स आगे और भी आएंगे। पांचवी खबर, i+ टीवी मेन चैनल पर अब हर हफ्ते के 27 स्ट्रीम्स चल रहे हैं। आम लोगों को i+ टीवी ने बड़े बड़े उलमा से, PhD स्कॉलर से अपने सवाल पूछने का अल्हम्दुलिल्लाह एक मौका दिया है। छठी बड़ी खबर, i+ टीवी मदरसा जल्द शुरू होने वाला है। मुल्क के बेस्ट उलमा इकराम पूरे मदरसे का सिलेबस स्मार्ट बोर्ड के साथ पढ़ा रहे हैं। यह उनके इल्मी जखीरे को महफूज करने की कोशिश है। अल्हम्दुलिल्लाह ऑलरेडी 1000 से ज्यादा एपिसोड रिकॉर्ड हो चुके हैं। कुछ प्रोग्राम्स रिलीज होना शुरू हो चुके हैं i+ टीवी मदरसा चैनल पर। आप जरूर सब्सक्राइब करें। i+ टीवी मदरसा की नई वेबसाइट भी जल्द आने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह अब i+ टीवी नेटवर्क में 13 यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं और हमारी वीडियोस 40 सोशल मीडिया एप्स में रोज अपलोड होती है। अल्हम्दुलिल्लाह कई लोगों के अकीदे दुरुस्त हुए हैं, लोग दीन के करीब आ रहे हैं। कितने लोगों को दीनी सवालों का जवाब मिला है और कितने लोगों को इस्लाम के खिलाफ एतराजात के जवाब मिले हैं। मेरे भाई, मेरी बहन, इस रमजान के महीने में इस काम को जरूर सपोर्ट करें। बल्कि मैं कहता हूं अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा हमें दीन की दावत के लिए रखना चाहिए। इस्लाम के खिलाफ उठने वाले एतराजात का जवाब देने और दीन की सही तालीमात घर घर तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। i+ टीवी को अपने डोनेशंस दें, ताउन दें और ताउन की एक शक्ल यह भी है कि इस वीडियो को अपने ग्रुप्स में फॉरवर्ड करें ताकि हमारा पैगाम और लोगों तक पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैर। वस्सलाम अलैकुम।